जनरल अंग्रेज कहने लगा, ब्रिटिश गवर्नर जो था वो कहने लगा कि तुम्हें क्या मालूम नहीं है सूली पर चढ़ना किसे कहते हैं? सूली पर चढ़ने का मतलब ये है कि तुम कत्ल कर दिए जाओगे। तो उन लोगों ने कहा, सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाहि अलैह, सैयद इस्माइल शहीद रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा कि हम उन लोगों को शहादत का मजा कैसे बताएं जिन लोगों को शहादत का माना मालूम नहीं। ये हमारे अकाबिरीन थे। हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह ने फतवा दिया था, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना ये फर्ज है। और शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाहि अलैह के बेटे शाह अब्दुल अजीज रहमतुल्लाहि अलैह ने फतवा दिया था, हिंदुस्तान दारुल हरब है। तो उस वक्त हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह को कोर्ट में पेश किया गया। हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह के फतवे पर अंग्रेज ने ललकारते हुए कहा, हुसैन अहमद तुझे पता नहीं है तो हुकूमत के खिलाफ आवाज उठाया है, तो तेरा फतवा हुकूमत के खिलाफ है। तो उस वक्त हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा कि मेरा ये फतवा जैसा था वैसा अब भी मौजूद है, मैं इसी पर कायम हूँ और मैं अगर तुम्हारी सजा सूली पर चढ़ने की है तो उसके लिए भी तैयार। जनरल ने कहा कि हमारी यहाँ सजा जो हुकूमत के खिलाफ बात करे सजाए मौत है। तो उस वक्त हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह अपने सर से रुमाल अमामा निकाला और कहा कि ये अमामा हकीकत में मेरा कफन है, मैं लेके फिरता हूँ कि जब भी मुझे मौत की सजा सुनाई जाए तो फिर वहीं पर मैं मरने के लिए तैयार। तो उस वक्त अंग्रेज ने कहा था, क्या तुझे मालूम नहीं है कि जब हम सूली पर चढ़ा देंगे तो हम अपनी तरफ से तुझे कफन भी देंगे? तो हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह ने कहा कि मुझे शर्म आती है कि तुम्हारे अंग्रेजों का कफन पहनकर अल्लाह के यहाँ जाऊँ। ये हमारे अकाबिरीन थे। इन अकाबिरीन के नक्शे कदम पर चलकर अपनी औलाद को भी हुसैन अहमद मदनी जैसे बनाओ, सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाहि अलैह जैसे बनाओ, हजरत सैयद इस्माइल रहमतुल्लाहि अलैह जैसे बनाओ, हजरत टीपू सुल्तान रहमतुल्लाहि अलैह जैसे बनाओ। सबसे पहले इस मुल्क में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने वाले टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह हैं और 4 जंगें उन्होंने लड़ी। उस जंग में सबसे पहले शिकस्त देने वाले अंग्रेजों को वो टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह है। जब टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह शहीद हो गए तो उस वक्त अंग्रेज ने कहा था, अब हिंदुस्तान हमारे मुट्ठी में, हिंदुस्तान आज हमारे मुट्ठी में, लिहाजा हमें चाहिए कि हमारी औलाद भी हजरत टीपू सुल्तान शहीद रहमतुल्लाहि अलैह जैसे बहादुर बने। इसके लिए हमें अपने पूर्वजों की, अपने बुजुर्गों की, अपने असलाफ की, अपने अकाबिरीन की जिंदगियां उन्हें सुनाना पड़ेगा। और इसी तरह हमारे जज्बात, हमारे तखय्युलात और हमारी ज़हनी फिक्र होना चाहिए कि मुल्क की तरक्की के लिए हम आगे बढ़ेंगे, मुल्क की तरक्की के लिए अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, मुल्क की तरक्की के लिए अपनी जान माल जज्बात ज़हनियत और जो कोशिश हो सके वो हम करेंगे। जब तक इस जज्बात के साथ, मुसलमानों हमारे पास जज्बात है, मुसलमानों की कौम बड़ी जज्बाती है लेकिन उसे सही रुख नहीं मिल पाता। याद रखो, इस मुल्क के लिए मुसलमानों ने इतना खून बहाया है, इतना खून बहाया है कि नदियां तक सुर्ख हो गई थी। और आज भी अगर आप जाकर देखें, दिल्ली के इंडिया गेट पर 10,000 शहीदों का नाम है, उसमें से तकरीबन 66,000 नाम किसके हैं? वो मुसलमानों के हैं जिन्होंने इस मुल्क को कुर्बानी दी थी। 14,000 उलमा को एक ही दिन में, एक ही वक्त में शहीद कर दिया गया। बांग्लादेश के ढाका से लेकर हिंदुस्तान के दिल्ली तक जितने रास्ते में दरख्त नजर आते हैं, हर दरख्त पर एक आलिम की लाश लटकी हुई थी। ये हमारे उलमा की कुर्बानी है। पड़ोस मुल्क की लाहौर की शाही मस्जिद के सामने उलमा की लाशों को रोज लटकाया जाता ताकि ये कौम मुसलमान कौम देखकर, इन उलमा को देखकर ये तय कर ले कि हमारे बच्चों को उलमा नहीं बनाना है, इसलिए कि ये उलमा हक की आवाज उठाने वाले। लिहाजा हमारे अकाबिरीन ने, हमारे असलाफ ने कुर्बानियां दी हैं ताकि हम आज़ाद रहें अपने हुकूक मांगने में, ज़हनी गुलाम ना रहें। जब आप ज़हनी गुलाम बन जाएंगे फिर आपकी आज़ादी की कोई माने नहीं, आपकी आज़ादी की कोई अहमियत नहीं।
لہٰذا آپ حضرات سے اس مبارک وقت میں میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں، اپنے بچوں کے ذہن میں یہ بات بٹھائیں کہ آپ غلام نہیں ہیں، آپ کی غلامی کی جو آزادی کی جو قیمت تھی آپ کے اکابرین نے ادا کر دیا ہے، اور تا قیامت اس ملک کو کسی کی غلامی سے بچانے کے لیے دعائیں مانگتے رہیں اور اللہ سے کہتے رہیں، اے اللہ جس طرح تو آج ہم نے آزاد رکھا ہے، ہماری نسلیں جو قیامت تک چلیں گی ان سب کو کسی کی غلامی سے بچا لے، انہیں آزاد رکھ تاکہ یہ شاہین بن کر آسمانوں پر اڑے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں پر۔ بزرگان محترم، شاہین وہ پرندہ ہے جس کا کوئی شکار نہیں کر سکتا، بلکہ شاہین خود ہوا میں دوسرے پرندوں کا شکار کرتا ہے۔ اسی لیے علامہ اقبال نے کہا کہ مسلمان قوم تم شاہین ہو، تم کسی کے شکار نہیں بنو گے، بلکہ تم اپنی آزادی کے لیے جو بھی رکاوٹ بنے گا اس کا شکار کرو گے۔ دعا کرے اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کو ہمیشہ کے لیے ترقی عطا فرمائے، بلندی عطا فرمائے، سرخروئی عطا فرمائے، اور مزید یہ کہ جو ہمارے حکمران ہیں، جو ہمارے بڑے ہیں، جو ہمارے ذمہ دار ہیں، انہیں اس بات کا احساس ہو جائے کہ مسلمانوں کی فکر ہمیں کرنی چاہیے، مسلمانوں کے حقوق کے لڑنی چاہیے، ان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سارے حضرات اور خواتین جو یہاں پہ موجود ہیں ان سب کو میں 75واں سال کی آزادی کا دن کی مبارکباد میں دل سے دینا چاہتی ہوں، اور بچوں کو بھی اس دن کی مبارکباد دینا چاہتی ہوں۔ ابھی جو حضرت جو مولانا یہاں پر موجود ہیں انہوں نے بہت اچھی طریقے سے اس پر روشنی ڈالی ہے کہ اس بھارت جو انڈیا ہمارا ہے، ہمارا دیش ہے، اس کے لیے جو محبت ہونی چاہیے اور اس کے لیے جو قربانی ہمارے بڑے بزرگ دے کر گئے ہیں اس کے اوپر انہوں نے بہت اچھا موضوع بیان کیا ہے، اور اس جمعے بھی میں نے سنا کہ انہوں نے اس پر بیان کیا۔ یہ بہت ضروری ہے آج کے معاشرے میں، ہم لوگ بھول گئے ہیں۔ انہوں نے ایک بات کہی تھی خطبے میں کہ آزادی کے لیے ہم یہ کہیں بھی سیلیبریٹ نہیں کرتے، کیونکہ ہم آزادی نہیں بناتے، یہ چھوڑ کے ہم ایسا سمجھتے آ رہے کہ یہ غیر قوم کا لیے ہے، یہ بھی کام تھا۔ لیکن جو حضرات جنہوں نے اس ملک کے لیے اپنا خون دیا ہے انہیں ہم ہی بھول گئے ہیں، تو غیر قوم کیا یاد رکھے۔ تو یہ بہت اچھی بات مولانا صاحب نے اس بار خطبے میں دی، بہت خوشی ہوئی۔ اسی کا برعکس، اسی کا جو رزلٹ ہے، ہر گھر میں مجھے ترنگا دکھ رہا ہے، بہت خوشی کی بات ہے۔ یہ اچھے قدم پہ ہمیں ایک روشنی دکھائی ہے مولانا صاحب نے۔ یہ علماء کرام کا پہلے سے بھی بہت بڑا ہاتھ ہے دین کی طرف ہمیں کھینچنے کا، ہمیں روشنی دکھانے کا، اس کے لیے میں تہہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ ایز اے کارپوریٹر، یہ 30 وارڈ کی جو میں کارپوریٹر ہوں، میرے شوہر پہلے سے ہیں، تو انہیں کے قدموں پر، انہیں کے نشان پر چلتی ہوئی میں یہاں تک جو بھی مجھ سے بن سکتی ہوں، عورت ہو کر جو میں کر سکتی ہوں، ان کے دائرے میں رہ کر میں کرنے کی کوشش کر رہی ہوں۔ آپ سب حضرات سے مجھے یہ خواہش ہے کہ جیسا آج ہم یہاں پر ملے ہیں، آج کا دن آزادی کا ہم نے یاد کیا، بنا لیا، لیکن کیا ہم سچ میں آزاد ہیں؟ اس موضوع پر ہمیں سوچنا چاہیے، ہمیں یہ ہونا چاہیے ہماری قوم کو اسپیشلی مائنورٹی کہہ کر آخری میں رکھ دیا جاتا ہے۔ اس کے لیے ہم اپنے آپ میں بچوں کے لیے جو ہماری قوم ہے وہ بچوں کی، تو ہمارے لیے یہ